बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। खातिन हज़रात, मिस ज़मा हनीफ ने कहा कि डॉक्टर साहबा से आपने पिछले दिनों मिलवा के बहुत अच्छा किया, तो 2-1 हफ्ते बाद उनसे फिर मिलवा दीजिएगा। आई रियली वांट दिस, जज़ाकल्लाह। चलें मिस ज़मा इंशाल्लाह। और सबा कहते हैं कि डॉक्टर साहबा से मिलवा के और उन्हें मिलवा के बहुत अच्छा किया। मैं उनकी मेडिसिन ये जो है सुपर मैक्स, ये इस्तेमाल मैंने अपनी मियाँ को करवा रही थी और उनके कहने पे मैंने ये VM मेगा पावर भी इस्तेमाल कराई। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम दोनों को बहुत खुशी भी है, उसका फ़ायदा भी है। अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे। इन्होंने हम जैसे लोगों के लिए जो जगह जगह डॉक्टरों के पास नहीं जा सकते और इस मसले पे शर्म और हया की वजह से किसी से बात भी नहीं कर सकते, तो ये बहुत आसानी कर दी है। हमारी ज़िंदगी बिल्कुल एक बंजर और वीरान खेत की तरह थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह अब उसमें थोड़ा सब्ज़ा उगने लगा है। अच्छा, ये सिंबॉलिक उन्होंने बात की है। शायरी अकबर कहती हैं, सर बहुत खुशी डॉक्टर नौशीन से सुनकर, उनसे मज़ीद भी बातें करवाते रहिएगा। मैं उनकी मेडिसिन इस्तेमाल करती हूँ, अपने मियाँ को भी करवाती हूँ। आई एम वेरी हैप्पी। शकील खां कहते हैं कि सर नाइस इन्फॉर्मेशन, सुनने में भी बहुत अच्छी। अच्छा जी, अब आपको एक वॉइस कॉल सुनाते। अस्सलामुअलैकुम सर, मैंने आज आपकी वीडियो देखी जो ये मियाँ की वफात के मुतालिक थी। तो ये सेम सिचुएशन मेरे साथ होते होते बच गई है, क्योंकि मेरे मियाँ लास्ट ईयर कोविड से डेथ हो गई। तो जब मैं हॉस्पिटल लेके पहुंची तो बस एंड पे ही था, उनके सांस एंड पे ही चल रहे थे। तो बस वो बहुत बुरा वक्त सर जिंदगी में भुगता है, और यकदम मियाँ का चला जाना बहुत तकलीफ थे हमारे सबके लिए, बीवी के लिए, बच्चों के लिए। और जो आप बता रहे हैं, मेरे से ये मिस्टेक हुई कि मैं उन्हें सरकारी हॉस्पिटल लेके नहीं जा सकी। समझ नहीं आ रहा था कुछ के क्या करूं, बस मैं उन्हें एक प्राइवेट हॉस्पिटल ले गई। तो सर बस नहीं, उनकी ज़िंदगी थी, अल्लाह ताला ने उतनी ही लिखी थी, तो रब की रज़ा में राज़ी हैं, शाकिर हैं अल्लाह पे। तो हमारी फैक्ट्री थी एक छोटी सी, जो अब अल्हम्दुलिल्लाह चल रही है। और अगर मैं वो अपने देवर के सपोर्ट कर देती तो आज यकीनन जो हम खाना खा रहे हैं, जो हमारी नीड्स पूरी हो रही हैं, वो ना हो सकती। तो मैं आपकी इन बातों से 100% बिलीव करती हूँ, यकीन करती हूँ इन बातों पे कि जो बात आपने बताई है वो बिल्कुल ठीक है। और मैं चाहूँगी कि आप ये मेरी रिकॉर्डिंग सुनवाएं, ताकि मेरी तरह बहुत सारी लड़कियाँ, औरतें अपने बच्चों के लिए इन स्टेप्स को लें, फॉलो करें। और मैंने सर ये जो विरासतें करवानी थी, आपने बताया कि बहुत ज़्यादा पैसे नहीं लगते। सर हमारा मुआशरा बहुत बुरा है, बहुत पैसे लगते हैं। ये पटवारियों ने मेरे से बहुत पैसे लिए हैं, लेकिन मैंने खुद मर्दों की तरह बाहर निकल के किसी के सपोर्ट ये काम नहीं किया। हालांकि आप यकीन करें कि मुझे तो अलिफ बे भी नहीं आती थी। सारे काम सारी ज़िंदगी मेरे मियाँ ने किए थे, और मुझे यही नहीं पता था विरासतें कैसे करते हैं, कैसे करवाते हैं। यूट्यूब से देखा, कुछ ही आस पड़ोस के मोहल्ले वालों से सिर्फ जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए इद्दत के बाद बातचीत की मैंने। तो मुझे जो थोड़ी बहुत मालूमात मिलती थी, कोई मोहल्ले वाला भी कहता था ना कि हम आपको वकील कर देते हैं, हम आपको ये कर देते हैं, तो मैं सुनती सबकी थी, लेकिन करती वो थी जो मुझे सही लगता था, मुझे समझ आती थी। तो मेरे देवर ने तो सर जब मेरे मियाँ का जनाजा भी घर पड़ा था, तो मुझे कह रहा था कि जो एक छोटा भाई था मेरे हस्बैंड का, उसकी डेथ उनसे पहले हो गई थी, और उसकी बच्चे नहीं थे, बीवी नहीं थी, तो कि उनकी विरासत की बात कर लें। तो मैंने कहा इनको दफना ले, पहले के पहले बात कर लें। जब मैं थोड़ा गुस्से से बोली तो फिर उसने ना थोड़ा रुक गया। लेकिन अगले दिन जब हमें भी कोविड क्लियर हो गया कि हमें कोविड है, तो मैंने सबको कहा, मैंने अपनी बहन को भी, अपने भाइयों को भी, अपनी नंदों को, अपने उस देवर को, सबको मैंने कहा अपने अपने घर जाओ, हम खुद मुसीबत में, हम आप लोगों को पका के नहीं दे सकते। मेरे अपने बच्चे कोविड का शिकार है, मैं खुद सीवियर होती जा रही, तो मैं आप लोगों को पका के नहीं दे सकती। सर उस बातों पे भी बहुत बातें बनी, तो लेकिन मैंने इस चीज़ को सर पे सवार नहीं किया। तो बस उसके बाद अभी 40वें में 2-3 दिन थे मेरे मियाँ के। इस तरह के बहुत सारे मैसेजेस, कॉल्स और रिटर्न आए हैं, और अंदाज़ा होता है कि सोसाइटी में जो दुख और तकलीफ़ अपने लोग पहुंचाते हैं मियाँ की तरफ से, उसका जो ग्राफ है हमारी तवक्को से कहीं ज़्यादा है। इसकी जो बुनियादी वजह
مجھے سمجھ آتی ہے وہ تو یہ ہے کہ اندر کا لالچ، اور لالچ بھی وہ جو عام طور پہ اپنے حصے سے زیادہ کا ہوتا ہے، دوسرے کو کمزور سمجھ کے اس کے حصے کو ہضم کرنا، غصب کرنا اور غصب کرنا ہوتا ہے اس پہ قبضہ کر لینا، کھا لینا. تو اس کی طرف دھیان زیادہ جاتا ہے کہ یہ خاتون جو بھابھی ہماری، اچھا پہلے وہ بھابھی ماں ہوتی تھی، لیکن جب یہ مسئلہ آتا ہے اس کے گاڑی ہتھیانی ہو، اس سے گھر کے کاغذات ہتھیانے ہو، تو بس استغفر اللہ، پھر بہت مشکل ہوتی ہے. مجھے ایک خاتون نے بتایا کہ میرا جو گھر ہے وہ میرے نام میرے میاں کر گئے تھے، لیکن جو اب مجھے پتہ چلا ہے کہ مجھے جو حصہ ملتا تھا فیکٹری سے وہ ایک دم انہوں نے بند کر دیا. وہ کہتے ہیں جی آپ کا میاں تو ملازم تھا، وہ حصے دار تو نہیں تھا. تو میں نے اسے کہا کہ پوچھیں ان کا جو اگر ملازم تھا تو پھر ملازموں کا تو ایک تاریخ کو ایک اسپیسیفک 50 60 70 ہزار جاتا ہوگا، تو لاکھوں روپے جو گھر آتے تھے گروسری کے لیے وہ کیوں آتے تھے؟ اور دوسرا یہ کہ ملازم چھوٹا بھائی اور بیچارہ عقل مند بھی نہ ہو، سمجھدار بھی نہ ہو، تو اس کا گھر مارگیج کیا ہوا ہو بینک میں، تو ملازم کا گھر تو پھر نہیں رکھتے، پھر جو مالک ہے وہ رکھتا ہے. تو ان کے لیے پھر ہم نے یہ کیا کہ فوری طور پہ بینک کو اپلیکیشن دی ہے کہ ہم اس کو مزید کنٹینیو نہیں کرنا چاہتے، جو کاغذات ہیں ہمارے وہ وڈرا کیے جائیں اور ہمیں واپس کر دیے جائیں. ظاہر نام تو نہیں کہیں. تو جب آپ کھلی آنکھوں سے ایسے دھوکوں کو دیکھتے ہو تو سچی بات ہے رشتوں پہ اعتبار اڑنے لگتا ہے. لاہور جیسے شہر میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں کہ جیسے ان کے خاندان میں بہت پیسہ آیا تو باپ نے یا بڑے بھائیوں نے پہلے الگ الگ گھر بنائے، بڑے بڑے، ایک ایک دو دو کنال کے. پھر ایک روز بھائی کو ساتھ لیا، چلو سیر کرنے چلتے ہیں. وہاں جا کے اس کی چابی دی کہ یہ تمہارے لیے، اس کو نہیں تھا بتایا. پی آئی اے کالونی میں، یہ جو خاص طور پہ بابلا ٹاؤن میں قریب. اچھا اسی طور پہ، اچھا یہ اس طرح کے کیسز ایک دو نہیں ہیں، یہ ان کی زندگی میں کیا. کچھ جگہوں پہ ایسا ہوا کہ ان کی زندگی کے بعد گھر نہیں تھا تو گھر بنا کے بھابھی کو ساتھ لے کے گئے اور چابیاں ان کے حوالے کی کہ اللہ آپ کو آسانی دے، ہم نے اتنا رزق یا اتنا ایک اسپیسیفک جو کیا کہنا چاہیے وظیفہ وہ باندھ دیا ہے، وہ آپ کو ملتا رہے گا. اچھا یہ جو لوگ ہیں یہ اللہ سے سودے بازی کرتے ہیں، یہ اللہ کو لٹرلی لوٹتے ہیں. اور ان کے ہاں ایک آدھ ان میں سے صاحب کے ہاں تو مجھے جانے کا اتفاق ہوا. خود ان کا اپنا گھر کو 7-8 کنال کا تھا. تو میں نے وہاں ان سے پوچھا، مختلف گھر ہے، ہم ان کی وفات پہ گئے ہوئے تھے، جنازے پہ. تو جب سب لوگ بیٹھے تھے تو میں نے پوچھا یہ سب لوگ اس کی تعریف کیوں کر رہے ہیں؟ میں تو ان کو نہیں جانتا تھا، ہمارے عزیزوں کے عزیز تھے. تو پتہ چلا کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے پیسے کو پانی کی طرح بہاتے تھے. اور اللہ نے بھی ان کو، یعنی ظاہر جب انہوں نے سٹارٹ کیا تھا تو نہ ان کے پاس اتنا پیسہ تھا نہ بزنس ایسا تھا، پر آپ کی نیت کو پھل پڑتا ہے، آپ کی اللہ سے محبت اور تعلق کو، اور جو انما الاعمال بالنیات ہے اس کو پھل پڑتا ہے. اپنی بہن کا مسئلہ ہو، بھائی کا مسئلہ ہو، یہ مثالیں بھی آپ کو جگہ جگہ ملیں گی. چھوٹے شہروں میں بھی ملیں گی، بڑے شہروں میں بھی ملیں گی. یہ چوائس آپ کا اپنا ہے کہ آپ کس والے معاملے میں ہو جاتے ہو. اور کچھ پہ آپ کبھی کبھی خاموش ہو جاتے ہو، کچھ پہ ودرا کر جاتے ہو، کچھ میں خاموشی سے دے دلا کے چپ ہو جاتے ہو. تو کہیں بھی آپ کا جو گریڈ ہے وہ بہت دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی بیویاں آپ کو خراب کرتی ہیں، وہ رستہ دکھاتی ہیں کہ ان کے بچے کمزور ہیں کیا کر لیں گے. یا بعض ہوتا ہے کسی کی بیٹیاں ہوں تو ابھی تو کچھ نہیں ہو سکتا، کل یہ تمہارا جو بھائی جو بچیاں ہیں وہ نہیں لے سکیں گی. اور اسی طور پہ بہنوں کے معاملے میں ہوتا ہے. یہ جو اندر کی گریڈ ہے یہ قبر کے دہانے بھی نہیں پہنچاتی، اللہ معاف کرے، یہ کسی حاویہ تک پہنچاتی ہے. لالچ کا کوئی انت نہیں ہوتا، کوئی حد نہیں ہوتی، چاہے یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہو، چاہے یہ بڑی چیزوں میں ہو، چاہے یہ رشتوں کو خوار کرنے میں ہو، چاہے یہ رشتوں کو جوڑنے میں ہو. بس آپ کے ہوتا ہے، ہاتھوں میں آپ کے ہوتا ہے، نیت آپ کی، ارادہ آپ کا، اور پھر زندگی سیدھی ہو جاتی ہے یا خراب ہو جاتی ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.